बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सबसे पहले हम पढ़ने जा रहे हैं मुफरदात, यानी कि वोकेबलरी पढ़ने जा रहे हैं। तो उसमें हम नंबर्स पढ़ने की कोशिश करेंगे। आप अहबाब ने 10 तक गिनती को रट्टा लगाना है सही किस्म का, जैसे आपको अपना नाम आता है। तो अगर 10 तक आपने गिनती याद कर ली तो आपको करोड़ों अरबों तक की गिनती 10-15 मिनट में आपको याद हो जाएगी। 10 तक गिनती आपने याद करनी है। आज मैं आपको 5 तक गिनती सिखा रहा हूं, आपने इसको ले लेना है इंशाल्लाह, और 5 पे ही आपने फोकस करना है आज की रात। ये लफ्ज है जी आपके पास रकम। लफ्ज होता है रकम। रकम का मतलब होता है नंबर। रकम अरबी में रकम कहते हैं नंबर को, और उसकी जमा होती है अरकाम। अरकाम मैंने इंग्लिश में भी लिखा है ताकि आप रोमन में भी लिख सकें। अरकाम, अल अरकाम। सबसे पहले जो हमारे पास रकम है वो है सिफ्र की। सिफ्र, सिफ्र जो है वो सिर्फ एक डॉट से, सिर्फ एक नुक्ता होता है और उससे वो जाहिर करते हैं उसको सिफ्र। दूसरा लफ्ज है जी वाहिद। वाहिद का मतलब है वन, एक, वाहिद। और वाहिद को अगर आप देखें तो ये टेढ़ा है, देखें बाएं से दाएं की तरफ ऐसे झुका हुआ है। तो आपने जब भी एक लिखना होगा तो ऐसे लिखेंगे, अभी मुझे दिखाएंगे आप, ठीक है। ऐसे लिखना है आपने। इसके बाद है दो को बोलते हैं अरबी में इस्नान। इस्नान, इस्नान। इस्नान को देखें तो असा की तरह बना हुआ है, असा की तरफ, इसमें कोई दांत नहीं है। और जो इसका डंडा है वो देखें वो भी टेढ़ा है, बाएं से दाएं की तरफ जा रहा है। आपने भी उसको ऐसे ही लिखना है जैसे है ये। इस्नान दो को बोलते हैं। इसके बाद है जी तीन। तीन को बोलते हैं सलासा। सलासा। तो सलासा को आप देखें जैसे लिखा हुआ है, इसका भी जो डंडा है वो भी देखें आप तो वो भी टेढ़ा है, बाएं से दाएं की तरफ जा रहा है, और तीन दांत भी हैं। दो में कोई दांत नहीं है, आपने याद रखना है। इसके बाद है अरबा। अरबा। अरबा को आप देखें तो ये चार को ऐसे लिखते हैं, आपने इसको हू बहू नकल करना है जैसे लिखा हुआ है। अरबा, चार को बोलते हैं अरबा। और आखिरी है खमसा। खमसा यानी पांच, और वो बिल्कुल जीरो है। आप समझ लें कि अंडे की शक्ल का जीरो है। तो आपने जीरो और सिफर में ख्याल रखना है। ये बाज़ औक़ात बच्चे से गलती हो जाती है कि वो सिफर और खमसा में फ़र्क नहीं कर पाता। तो आपने खमसा को जीरो लिखना है, और वो भी अंडे की शक्ल का। इसमें कोई दांत नहीं है। इसके मैं क्यों बता रहा हूँ आपको ये खास सारी बातें, कि ये जो इस्नैन है ना, ऐसे जैसे इस्नान, ये जो दो आपको दिखाई दे रहा है, ऐसा भी लिखते हैं इसको ऐसे, लेकिन आपने ऐसे नहीं लिखना। आपने उसको ऐसे लिखना है जैसे ये लिखा हुआ है, आपने ऐसा ही लिखना है, चूंकि यही मुस्तअमल है और यही इस्तेमाल होता है वहां पर। आपने ख्याल रखना है, इसलिए मैं आपको ये सारा बता रहा हूँ। इसके अलावा आपने एक चीज का ख्याल रखना है अहबाब, कि जैसे हम कोशिश करते हैं कि हमें ज़्यादा कोई तकल्लुफ़ न देना पड़े, करना पड़े हमें ज़ुबान के हवाले से, कि हम ना हल्क को तकलीफ़ देते हैं, ना ही दांतों को, और ना ही ज़ुबान को। ये जो सा है ना, सा जिसको हम से बोलते हैं, से, तो ये इत्नान, अरब लोग भी जो है ना इससे कतराते हैं, तसाहुल पसंद हैं, सुस्त हैं इस हवाले से, वो भी इसको ते पढ़ते हैं, ते। इत्नान, इत्नान। बल्कि वो जो बोलते हैं वो मैं आपको लिखवा रहा हूँ, आपने उस तरह इसको याद करना है दो को। ये लफ्ज है इस्नैन। इस्नैन, इस्नैन। इस्नैन आपने ऐसे याद करना है। अब देखो इस्नैन का लफ्ज आपके लिए मुश्किल है ना, आपने इसको क्या करना है, जैसे मैं आपको फार्मूला बताया कि आप इसको इंग्लिश में लिखेंगे, रोमन में लिखेंगे, इस ऐसे लिखे, इस, और नैन ऐसे लिखें, इत्नाइन। आप इसे याद करेंगे इसको तो आपको ये जल्दी याद हो जाएगा। ठीक है, अरबी की फिक्र ना करें कि अरबी हमें क्या कभी कैसे याद होगी, अरबी आपको आ जाएगी। आपने इसको इंग्लिश में भी लिखना है, रोमन में, इंशाल्लाह ताला आपको याद हो जाएगा। मैं एक दफा दोबारा दोहराता हूँ, फिर आपसे पूछता हूँ जी। आप सब ने इसको दोहराना है मेरे बाद, ठीक है। मैं देखता हूँ, अभी दफा पढ़ के सुनाता हूँ आपको। सिफर, वाहिद, इत्नाइन, सलासा, अरबा, खमसा। जी, बिस्मिल्लाह करें जरा, सारे पढ़ें इसको, कोई शुरू करें एक एक करके। जी नसीम। सिफर, जी जी। वाहिद, वाहिद, तीन, इस्नान, हाँ हाँ सलासा, हाँ। इस, अरबआ, जी जी। खमसा।
शाबाश भाई, जो बोलेगा ना वो सीख जाएगा, जो नहीं बोलेगा हमारा तो चलो 1 महीने का साथ है, लेकिन आप शर्म जो है ना उसको साइड पे करें और पढ़ें इसको, शाबाश, गलत पढ़ें लेकिन पढ़ें जरूर। जी जी मैं सुन रहा صفر हूँ। واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة शाबाश, वेरी नाइस जी। कोई और? صفر واحد صفر اثنين ثلاثة أربعة خمسة शाबाश, वेरी नाइस, शाबाश जी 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 हाफिज साहब। صفر واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة जी خمسة शाबाश। देखो अगर जिसको अरबी में लिखना मुश्किल दिखाई दे रहा है इंग्लिश में लिख ले, ठीक है, कोई हजरत मेरा एक सवाल है, जी जी साबिर साहब। यहाँ जो इस्नाइन हम लोग पढ़े हजरत, इस्नाइन जी जी आखिर में या और नून के साथ, जी जी तो उसको हम लोग जब हालात नसब या हालात जर में हो तब तो उसको हाँ उस वक्त पढ़ेंगे ना हजरत? हाँ जी, हम उसको वहां तक नहीं पहुंचे हाँ ना, ये जी, अभी बातें। तो ये तो शाबाश नसब और जर से शाबाश खाली है, तो शाबाश, हो गई बात। इस्नान ही। जी जी अच्छा जी। अब ये साबिर साहब आपने ये बातें मुझसे ना अलग करनी है, ठीक है, क्योंकि ये बच्चे जी सारे जी कंफ्यूज जाएंगे, इनको क्या पता कि नासिब क्या होता है और वासिब क्या है और जी जी वाजिम क्या है, तो सारे कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है, तो हम ये बातें जी अलग जी से करेंगे। अब इसको जो सवाल ये है कि हम इसको कैसे क्यों ऐसा पढ़ रहे हैं जबकि ये इस्नान है, हम ये बोल चाल सीख रहे हैं, ये क्या चीज़ है, ये है बोल चाल, और वो भी क्रैश कोर्स है आपका, ठीक है, बजाय इसके कि आप कवायद में चले, इसी इन्हीं कवायद और ग्रामर की वजह से जो हमारे उलमाए कराम हैं मदारिस में, वो लोग नहीं पढ़ पाते अरबी को, बोल नहीं पाते, वो सिर्फ कवायद सीखते हैं, उनको यही लगता है कि ये नवासिब है, ये जवाजिम है, ये मैं कैसे पढ़ूंगा, ये मरफू पढ़ना है, ये इसको क्या मैं पढ़ूंगा, इसी चक्कर में वो बेचारे बोल नहीं पाते, बोल चाल उनको आती ही नहीं इस तरह से, वो फिर ऐसे कोर्सेज ज्वाइन कर लेते हैं। मैं आपको बता रहा हूं कि रोड पे क्या हो रहा है और अरब में इसकी एक्चुअल क्या हालत है। आखिरी इंतहाज की ये है कि आप हर हालत में इस्नेन ही पढ़ेंगे, हर हालत में, यानी अरब लोग जब आप अरब में जाएंगे, मैं आपको क्या बताया कि वो इस्नैन पढ़ते हैं, इस्नैन भी नहीं पढ़ते, इत्नैन पढ़ते हैं, क्योंकि सा को भी वो ता में चेंज कर देते हैं, ठीक है, तो आपने उसको इस्नैन, अब इस्नैन पढ़ेंगे तो इस्नैन वो कम से कम वहां तक पहुंच जाएंगे जहां तक हम पहुंचाना चाह रहे हैं, ठीक है, तो इस्नैन ही चलता है वहां पर, इस्नान नहीं चलता। किताबों में हम इस्नान पढ़ते हैं, ऐसे बहुत सारी चीजें आ रही हैं आगे जो कि आपके किताबों में और तरह लिखी होती है और ग्राउंड पे कुछ और तरह की होती है, ठीक है, तो हमारे उलमाए कराम या असातिज़ा कराम जो पाकिस्तान में पढ़ते हैं और पाकिस्तान में जो है वो उनका सिर्फ पाकिस्तानी माहौल में रहते हैं, तो अगरचे यहाँ पे अरब भी आते हैं, हमने अभी यहाँ से अरबों से पढ़ा था पाकिस्तान में रहते हुए भी, फिर भी उन्होंने हमें ये चीज़ें नहीं सिखाई, ता आके हम अरब पहुंच गए और फिर वहां जाके रो रहे थे भाई ये क्या हो रहा है, यहाँ पे तो कुछ और ही बोल रहे हैं सारे कुछ, तो वो फिर सारा कुछ चेंज हो गया, इसलिए हमें बताना चाहिए लोगों को कि असल में क्या होता है, क्योंकि इतना ज्यादा हमारा साथ है नहीं ना, 1 महीने का साथ है, तो फिर हम इसको कोशिश करेंगे कि आपको फाइनल चीज और आखिरी चीज जो है वो सिखाई जाए, तो आपने 2 को ही याद रखना है। चलें, ये बाकी बातें इस तरह की कोई बात आएगी इंशाल्लाह फिर हम साबिर साहब हम अलग से बात करेंगे इसमें इंशाल्लाह ताला, डोंट वरी। जी और जी आपकी जी बात बिल्कुल सही है, आपकी बात बिल्कुल सही है, ठीक है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, लेकिन वो हम उलमाए कराम ऐसे बोलते हैं ना, तो उलमाए कराम की वहाँ कोई जगह नहीं है, बेफिक्र हो जाए, रास्तों में आपके जब वहाँ जाएंगे तो वहाँ आपको वहाँ पर अब वो अब मदरसे में ही ऐसे रहेंगे, बाहर ऐसे नहीं होगा, इतने नहीं पढ़ेंगे और इतने नहीं चलता रहता है वहाँ पे। चले जी, हम क्या बात कर रहे थे, कि ये आपने अगर आपको मुश्किल लग रहा है ना लिखा हुआ, आप इसको जैसे तलफ़ुज़ मैं अदा कर रहा हूँ प्रोनाउंसिएशन, इसको इंग्लिश में भी लिख सकते हैं, ऐसे ही इंग्लिश में लिखेंगे तो फिर आप जो है वो याद भी कर सकेंगे जल्दी से इंशाअल्लाह ताला। चलें जी, अब आप क्या, 2 काम आपके हैं, आपके जिम्मे अहबाब 2 काम आपको करने वाले हैं होमवर्क के तौर पे, क्योंकि हम 2 तरफा से काम कर रहे हैं ना, आधा घंटा हम मेरे साथ आप पढ़ रहे हैं और आधा घंटा आप खुद अपना अपना काम दिखाएंगे मुझे कि आप लोग क्या कर रहे हैं, तो उसमें 5 मिनट का भी होमवर्क हो सकता है, 10 मिनट का भी होमवर्क हो सकता है। पहला होमवर्क यह है अब आपके, आपने इसको 40 मरतबा इन 5 के जो गिनती है 5 की, आपने इसको याद रखना है, 5 की जो गिनती है 0 से लेके 5 तक 6 नंबर हैं, आपने इसको 40 मरतबा पढ़ना है, 40 मरतबा, चाहे तस्बीह हो, चाहे कोई लकीरें खींचें, चाहे कोई धागे से आप जो है ना वो गांठिया वाले कुछ भी करें, लेकिन 40 मरतबा मुकम्मल करेंगे तो सारी जिंदगी आपको ये नहीं बोलेंगे, सारी जिंदगी ये नहीं बोलने वाले फिर आपको, ठीक है, और कोशिश करें, माहिर जो तालीम है वो ये कहते हैं माहिरीन कि आज का सबक आज ही खत्म करें, वो कहते हैं कि अगर आपने
अगर आप सो जाते हैं ना, आप अपना सबक रिवाइज किए बगैर आप सो गए और ये समझेंगे कि सुबह ताज़ा हवा में और फ्रेश दिमाग के साथ में बैठ के याद करूंगा, तो आपका 70% ज़ाया हो जाएगा। 70% जो आपने पढ़ा होगा वो ज़ाया हो जाएगा आपसे अगर आप सो गए तो। यानी ऐसे ही होता है जैसे लैपटॉप होता है आपका या कंप्यूटर होता है, आप इसको शट डाउन कर देते हैं और बगैर उसको सेव किए हुए तो सब कुछ आपका ज़ाया हो जाता है। अब तो खैर तरीके आ गए हैं लेकिन ज़ाया हो जाता है। तो मैं आपको जो माहिराना जो उनकी राय है ना माहिरीन तालीम की, वो बता रहा हूँ कि आपने सोना नहीं है जब तक आप इसको याद ना कर लें। ये थोड़ा सा काम है, इसको करके आप फिर सोएं, ठीक है जी। ये 40 मरतबा आपने दोहराना है। दूसरा ये काम है कि ये जो लिखा हुआ है ना, आप इसको 5 दफा सिर्फ लिख के मुझे ना भेज दें, तस्वीर ले लें उसकी, जो आप लिखेंगे ना उसकी तस्वीर ले लें कॉपी की, और ग्रुप में जो हमारा ग्रुप है उसमें शेयर करेंगे। तो ग्रुप में ही मैं देखूंगा, आपका अलग अलग से ना भेजें, ग्रुप में ही भेजें। तो मैं ग्रुप में चेक करके आपको बताता हूँ कि कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। आप ये कोशिश करें कि टेढ़े लिखने हैं ये सारे हरूफ, 1 2 3 ये सारे टेढ़े हैं, आपने इसको टेढ़ा ही लिखना है। जैसे लिखा हुआ है इसको बस कॉपी करें आप, खुद से ना जो ना अपना इल्म न डालें इसमें, बल्कि आप यही जो लिखा हुआ है इसी को कॉपी करें आप, ठीक है। किताब वाले को ना देखें। ये है जी आपका, ये 2 होमवर्क हैं आपके, किसके हवाले से, मुफरदात के हवाले से। इसके बाद हमारे पास हैं जी जो हमने कल हमने पढ़ा था, आपने अना पढ़ा था। अना का मतलब था मैं, जैसे अना उस्ताज, मैं उस्ताज। और मिन का मतलब पढ़ा था से, जैसे अना मिन पाकिस्तान। अब आज हम पढ़ रहे हैं दूसरी तरह से, अपना तारुफ करा रहे हैं। इस्मी मोहम्मद, इस्मी माई नेम इज मोहम्मद, ये दूसरा तरीका है नाम बताने का लोगों को, ठीक है। इस्मी मोहम्मद, मोहम्मद की जगह आप अपना नाम लगाएंगे, इस्मी असदुल्लाह, ठीक है। और आगे पूछेंगे मसमुख, मसमुख, सिर्फ आपने सिर्फ मसमुख पढ़ना है जैसे मैं पढ़ रहा हूं। आपने इसको इंग्लिश में भी लिख लें प्लीज, सारे लिखें इंग्लिश में, ताकि आपको ना ये भूले ना, मस और मुख, बस ऐसे आपने पढ़ना है। तुम्हारा नाम क्या है, मसमुख, जी एक सवाल कर तुम्हारा सकता नाम हूँ? क्या है जी। एक सवाल कर सकता हूँ जी? जी एक मिनट सबर करें, मैं जरा इसको खत्म करूं फिर उसके बाद बताता हूं। अच्छा ये देखिए, मसमुख, तुम्हारा नाम क्या है। अब मैं जरा इसको दिखाता हूं आपको कि ये जो हमारे पास है, इस्मी मोहम्मद, मेरा नाम मोहम्मद है। ये इस्मी जो लफ्ज है ना, इस्मी, ये असल में 2 लफ्जों से मिलके बना है। एक है इस्म, इस्म का मतलब होता है नाम, हमारे उर्दू में, हमारे फारसी में भी इस्म क्योंकि कहते हैं, अरबी में भी ऐसा ही है, वो है नाम को कहते हैं इस्म। और इसके साथ या लगाते हैं, हम जमा करते हैं या, तो या का अपना माना है और उसका मतलब है माए, इंग्लिश में कहते हैं माए, और उर्दू में कहेंगे मेरा, मेरी, मेरे। यानी मेरे, जो मेरे जिम्मे, मेरी मिल्कियत में जो कुछ भी है ना, उसके आखिर में मैं या लगाऊंगा। अब यूं समझें कि अगर मैंने कहना है माई नेम, तो मैंने इसका उलट करना है अरेबिक में। आप देखें जरा कि मेरा नाम, तो नाम पहले लिखेंगे और मेरा बाद में, नाम मेरा, किताब मेरी, कलम मेरी, ऐसे रखेंगे आपने, तर्जुमा ऐसे करना है। इस्मी, मेरा नाम। ये देखें जरा, ये जरा चार्ट देखें। पहला नाम क्या है, इस्मी, मेरा नाम। कलम प्लस या लगा दो, कलमी, मेरा कलम। वालिद प्लस या, वालिदी। रब और या, रब्बी, मेरा रब। बैत और या, बैती, मेरा घर। हबीब, दोस्त, और या लगा दो तो हबीबी, मेरे दोस्त, मेरे महबूब, माई बिलव्ड। तो ये आपका आ जाया करेगा या की वजह से। तो ये पहला फार्मूला है जो आपको दे रहा हूं, अपना कोई चीज अपनी बताने के लिए कि ये मेरी है, कोई भी चीज आपकी है, तो आप या आखिर में लगाएंगे और आपका वो बन जाया करेगा। इसके बाद जो आपके पास है ये जो मसमुख है, ये देखें आप, मसमुख, मसमुख में क्या हो रहा है, इसको जरा समझिए गौर से जरा। ये 3 लफ्ज हैं। पहला है जी माँ, ये माँ, माँ का मतलब है व्हाट, इंग्लिश में बोलते हैं क्या, ठीक है। हम बोलेंगे क्या, व्हाट, क्या, माँ, ये इसको अलग कर दें, माँ को अलग लिखें। इस्मुख, ये इस्म आपने अभी पढ़ा, इस्म का मतलब होता है नाम, इसको भी अलग कर दो, माँ इस्मो, इसको अलग कर दो। और आखिरी चीज बचती है का। ये जो का है ना, का का मतलब होता है तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे।
اب یہ جب مرد ہوتا ہے نا، مرد عربی میں سامنے اگر آپ کے مرد ہو، اس سے پوچھو تمہارا نام کیا ہے بھائی، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ کاف کے اوپر زبر لگا دیتے ہیں، تو کہتے ہیں مسمکا، تمہارا نام کیا ہے بھائی۔ اگر سامنے لڑکی ہو نا تو اس کو کہتے ہیں کاف زیر کے لگا دیتے ہیں، تو کہتے ہیں مسمکی، لڑکی تمہارا نام کیا ہے، مسمکی۔ اس لیے میں آپ کو ان سب چکر سے نکال رہا ہوں، جو راستے میں جو عرب لوگ جیسے بولتے ہیں وہ کیا بولتے ہیں، وہ بولتے ہیں مسمک۔ آپ کو فائنل چیز بتا رہا ہوں، مسمک، بس تمہارا نام کیا ہے، مسمک، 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 تمہارا نام کیا ہے۔ تو آپ نے اس کو اس ایسے لے کے جانا ہے۔ یہ جو کاف ہے نا، کاف، یہ جو کاف آخر میں ہے، اس کا مطلب ہوا تمہارا، تمہارے، تمہاری۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ جو یا ہے نا، اس کا یہ الٹ ہے، یا کا مطلب تھا میرا، میری، میرے، اور کا مطلب ہو گیا تمہارا، تمہارے اور تمہاری۔ تو میں اگر یہ کر دوں نا کہ یہ جو میں نے چارٹ بنایا ہوا ہے اس کو میں چینج بھی کر سکتا ہوں نا، یہ والا اس کو میں چینج کر سکتا ہوں۔ یہ دیکھیں، اسم اور کاف، یور اور نیم، ٹھیک ہے نا، اسم کا مطلب ہے نام اور کا مطلب ہے تمہارا، تمہاری، تمہارے۔ تو میں یہ دیکھو چینج کر رہا ہوں اس کو، چارٹ کو، آپ سب میں کاف لکھیں، یہ سارے مٹا دیں، آپ سب میں کاف لکھیں، یہ سارے کاٹ کے نا یہاں پہ سب پہ کاف لکھیں، ٹھیک ہے۔ تو میں کہوں گا اسمک، تمہارا نام، قلمک، تمہارا پین، والدک، تمہارا والد، ربک، تمہارا رب، بیتک، تمہارا گھر، حبیبک، تمہارا دوست۔ تو یہ کاف کے ساتھ بن جائے گا، میرا اور تمہارا، یہ دونوں آ جائے گا ایک ہی اس میں، ایک ہی فارمولے میں آ جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، اب اگر میں اس کو دہراؤں آپ کے ساتھ اور آپ بھی میرے ساتھ یہ بولیں تو ہم یہ ذرا، یہ جو 3 جملے ہیں نا، یہ ذرا ہم کر لیتے ہیں۔ جیسے میں، یہ ویسے ایک ہی لفظ ہے، مشکل نہیں ہے۔ جیسے میں کہوں گا اسمی اسد اللہ، مسمک، جی آپ اس میں کر سکتے ہیں ذرا بات۔ اس میں صابر احمد۔ جمیل، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ آپ ذرا پوچھے بھی صحیح، جی کسی سے، ظاہر علی بھائی ہے، کوئی بھی ہے، چلیں کوئی ساتھ مسمک، آپ میرا نام بتائیں گے، اپنا نام بتائیں اور پھر دوسرے پوچھے بھی صحیح۔ سلام سے، اسمی ظاہر علی، جی جی، ایک کام کریں نا، اسمی قسیم سجاد، مسمک، جی جی شاباش، ایک کام کریں نا، اسمی اس میں ایک کام کریں ایسے کر لیتے ہیں نا، السلام سے شروع کریں، سلام سے، اور اہلا وسہلا وہ بھی ساتھ پڑھیں، کل کا بھی سبق پڑھیں اور آج کا بھی پڑھیں۔ جی جی صابر بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اہلا وسہلا، جی اس میں صابر احمد، مسمک، ہاں، کوئی ساتھ بولیں، آپ کے ساتھ کوئی ہو اسمی تو، قسیم سجاد، جی شاباش شاباش۔ اچھا یہ دیکھو، میں آپ کو دیتا ہوں ہنا، ہنا، ایک ہنا ہوگی اور ایک ان کے ساتھ جو ہے وہ ہماری بہن ہے نسیم، نسیم آپ ساتھ بولیں، نعم، چلیں آپ شروع کریں، سلام سے شروع کریں بچے۔ السلام علیکم یا حنا، ہنا، ہنا ہے، ہنا، السلام علیکم یا معلم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، جی انا نسیم اسلم واسمی نسیم اسلم، ٹھیک ہے، انا من بہاول نگر، ماشاء اللہ۔ مسمک، انا مسمک، اسمی اسد اللہ، انا استاذ، انا من بشاور، اہلا وسہلا یا نسیم اسلم، اہلا وسہلا، مرحبا۔ اہلا بکم، ہمارے پاس مسرت بھی ہے، مسرت آپ بھی نسیم کے ساتھ ذرا بات کرنا چاہیں گی، ایک ایک جملہ بولیں، ٹھیک ہے، ایک ایک بولیں، جی سارا نہ بولیں، جی مسرت، السلام علیکم، اہلاً و سہلاً، ایک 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 بولیں، ایک ایک، اوکے سوری، ہاں السلام علیکم، اہلاً و سہلاً، ہاں، یہ دو ہو اسمی گئے نا، مسرت، دو ہو گئے نا، دو ہو اوکے، گئے، ایک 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 بچے، ایک ایک بولیں، ایک ایک جملہ بولیں، ہاں صرف سلام کریں، نسیم جواب دو۔ السلام وعلیکم علیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، اہلاً و سہلاً، اہلا بکم، اسمی مسرت، مسمک،
اسمی نسیم اسلم. کیا بات ہے، شاباش شاباش، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں، یہ میں صرف آپ کو صرف دکھا رہا ہوں نا، یہ ایک پورا جو ہے نا، پورا آپ کو جو حوار ہے، جو پورے ڈائلاگ ہے نا، ایک دو بندوں کے ملنے کا، انٹروڈکشن کا، وہ پورا ایک پیج پہ لکھ کے آپ کو بتاؤں گا، اور پھر ہم اس کی جو ہے وہ آگے لے کے چلیں گے، ٹھیک ہے، آگے لے کے جائیں گے اس کو انشاءاللہ تعالی، اس حوالے سے پریشان نہ ہو آپ، ٹھیک ہے۔ جیسے میں آپ کو دکھاؤں، ہمارے پاس ہے جی، جیسے میں نے ڈیلیٹ کر دیا سارے، چلو اگر وہ آ جائیں گے تو پھر میں آپ کو دوبارہ دکھاؤں گا، چلو سارا کچھ ہمارے پاس لکھا ہوا ہے آلریڈی، ٹھیک ہے۔ یا ربنا، یہ ایک مشہور کتاب ہے جی ہمارے پاس، جس کو یہ بولتے ہیں العربیہ بین یدیک، یہ مشہور کتاب ہے، لیکن یہ بہت لمبا کورس ہے، اس کو بھی شروع کریں گے انشاءاللہ جلدی، لیکن آپ جو ہے وہ صرف ابھی جو ہے وہ اسی میں رکھیں گے، فی الحال آپ ادھر ہی رہیں۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ پہلے دیکھ رہے ہیں، یہ والا جملہ ہے، یہ والا جملہ ہے آپ کا، یہ اوپر والا جملہ ہے، اور یہ والا جملہ ہے، 4 جملے ہیں آپ کے، ٹھیک ہے۔ ہم یہ باقی بھی پڑھیں گے انشاءاللہ، پھر ہم ساتھ یہ سارے ڈسکس کریں گے، چلو سارا کچھ ڈسکس کریں گے انشاءاللہ، اس سے اچھا ڈسکس کریں گے انشاءاللہ۔ ابھی صرف آپ جمع کریں اپنے پاس، لکھیں چیزوں کو، جب ہمارا ہفتہ گزرے گا تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پاس کتنا ایک ایک قطرہ کتنا زیادہ ہو جاتا ہے مل ملا کے انشاءاللہ تعالی۔ جی اس کے علاوہ کوئی بات ہے جی تو بتائیں احباب۔ جی سوال کرنے والے کوئی سوال کر رہے تھے آپ، مجھے یاد نہیں رہا کون سوال کر رہا تھا۔ جی کسی کا سوال ہے تو بتائیں، کوئی مشکل ہے تو بتائیں، اس میں ابھی تو کچھ ہم نے پڑھا ہی نہیں زیادہ نا، تو سوال تو سر ادھر- جی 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 قلمکان فار میل کے لیے، قلمکی فیمیل کے لیے، ہاں ہاں ربکا ربکی یہ بھی ہو سکتا ہے بالکل تمہارا رب۔ بالکل، ہاں دیکھو فیمیل کے لیے کے ہی آتا ہے، ٹھیک ہے، قلم کے، والد کے، ابن کے، کتاب کے، قلم، سب کچھ کے آئے گا، لیکن اس کو بول چال کے دوران نہیں استعمال کرتے، کے نہیں کہتے، سب کو روک دیتے ہیں کاف کو، ٹھیک ہے۔ جیسے میں کہوں مسمک، مسمک یا اختی، بہن تمہارا کیا نام ہے، اور مسمک یا اخی، بھائی تمہارا نام کیا ہے، تو بول چال میں کاف کے اوپر نہ زبر لگاتے ہیں نہ ہی زیر لگاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی وہ بہت ساری چیزیں ایسی آ رہی ہیں جو کہ معلم اگر وہ سینٹینس کے اینڈ میں آتا ہے پھر تو ہم روک دیتے ہیں، جیسے ہاں جی مسمک، شاباش، لیکن اگر وہ سینٹینس کے بیچ میں آ رہا ہے پھر بھی روک دیں گے، ہاں پھر بھی ہم ایسے ہی پڑھیں گے۔ جب بول چال میں ہوتا ہے نا، بول چال میں زبر زیر کا خیال نہیں رکھتے، یہی تو میں آپ کو سکھا رہا ہوں نا، یہی تو میں کہہ رہا ہوں آپ کو، مین چیز کیا بتا رہا ہوں آپ کو، جب آپ رولز کے تحت بولنا چاہیں گے نا جی، کہ میں وہ دیکھوں کہ زبر اور زیر کہاں ہیں، تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا بولنا آپ کے لیے، جیسے کہ ہمارے علماء کرام کے لیے مشکل ہے یہاں بولنا، بہت مشکل ہے ہمارے علماء کرام کے لیے، اسی وجہ سے 12 سال سے میں سمجھ لیں کہ یہ پہلے جب آیا، پہلا دورہ ہی میرا جو ہے نا، جو پہلا ہمارا کورس تھا وہ علماء کرام کو ہی تھا صرف، کہ وہ اسی وجہ سے پریشان تھے کہ یار یہ زبر کہاں لگانا ہے اور زیر کہاں لگانا ہے، آپ بے دھڑک بولا کریں۔ آپ کبھی عربوں کو دیکھیں، میں آپ کو ویڈیوز دکھاؤں گا، میں آپ کو عربی، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ عرب لوگ کیسے بولتے ہیں اور ہم کہاں کھڑے ہیں اور وہ عرب لوگ کہاں کھڑے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ لوگ نہیں بولتے ان چیزوں کو، اس چیز میں نہیں پڑھتے وہ لوگ، کوئی بھی لفظ ہے، جیسے آپ کو ابھی دکھاؤں گا میں آپ کو، ابھی تو ہم نے کچھ پڑھا نہیں ہے نا، میں آپ کو مثالیں بھی نہیں دے سکتا نا، باہر سے مثالیں نہیں دینا چاہتا میں آپ کو، ٹھیک ہے، آپ کو ویڈیوز دکھاؤں گا انشاءاللہ، بے فکر ہو جائیں اس حوالے سے، نہیں آئے گا انشاءاللہ، ابھی درمیان میں تو کوئی نہیں آیا نا، کوئی آیا ہے کاف نہیں آیا ابھی تک نا، جب آئے گا انشاءاللہ تو پھر ہم اس کو ڈسکس کر لیں گے، ٹھیک ہے، ڈونٹ وری ہو جائے۔ ہوتا ایسے ہے، یہ جو مسئلہ ہے آپ کے ساتھ نا، مسئلہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، جیسے صابر بھائی نے بھی بات کی، ہوتا یہ ہے کہ جب ہم امی ہوتے ہیں نا، امی، جیسے ہمارے پاس یہاں اکثر ہمارے جو ساتھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ امی ہے، امی کی مثال کیا ہوتی ہے کہ اس کا دل صاف ہوتا ہے، تختی بالکل صاف ہوتی ہے، اس کے اوپر آپ کچھ بھی لکھیں گے نا تو وہ لکھ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اس کو پڑھ لیتا ہے، اللہ پاک نے تعریف فرمائی ہے نا امیین کی، تو مطلب یہ ہے صرف آپ کو کہ جب آپ پڑھ لیتے ہیں نا تو تختی بڑی گندی ہوتی ہے، پہلے سے اتنے زیادہ رولز، اتنے زیادہ قیود ہوتے ہیں، اتنے زیادہ قید لگائے ہوتے ہیں ہم نے، اتنے زیادہ جو ہے نا فارمیلٹیز ہوتی ہے کہ وہ چیزیں گم ہو جاتی ہیں، اس میں کچھ اور لکھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے لکھنا، ٹھیک ہے۔ تو اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ، آپ اس کو یہ سمجھیں نا، آپ مہربانی کریں تھوڑی دیر کے لیے نا، یہ صرف یہ 25 کلاسز ہماری ہیں، ٹھیک ہے، اس میں صابر بھائی سے گزارش ہے اور آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ نا جو کچھ آپ نے پڑھا ہوا ہے نا اس کو ایک سائڈ پہ رکھ لیں، اور یہ 25 دن کا یہ جو ہمارا کورس ہوگا نا، اس کو اس کے اوپر آپ ایک الگ سے اس کے لیے کوئی جو ہے نا شاپر نکال لیں اور اس میں ڈالنا شروع کریں اس کو، ٹھیک ہے،
کوئی فرق نہیں پڑے گا اس سے انشاءاللہ، کوئی بھی فرق نہیں پڑے گا، حضرت ایک پیدا ہوگا انشاءاللہ، پیدا بری ہوگا. خبر ہے حضرت، جی جی آج ابھی فی الحال ایک میرے ماموں کا لڑکا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، انا انتقال ہو للہ گیا. و انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے جی، اللہ کو صبر عطا فرمائے جی. اوئے ہوئے ہوئے، بائک کیا کریں بس یار. جی جی بائک سے وہ لوری سے ٹکرا گیا تھا. یہ کون سے علاقے میں؟ بنگال ہے وہ، انڈیا میں اچھا اچھا، ویسٹ بنگال پڑتا ہے میرا، ہاں یہ ویسٹ بنگال کلکتہ میں. سائڈ میں. انا جی للہ و راجعون. اللہ تعالیٰ آپ کو صبر عطا فرمائے جی. کیا کر سکتے ہیں بس یہ دیکھو نا، یہ پاکستان کا بھی یہ حال ہے جی، پاکستان میں بھی یہی صورت حال ہے. اوئے ہوئے، احتیاط کریں آپ سارے، احتیاط کریں. چلیں اب آپ اپنا خیال رکھیے انشاءاللہ، اور پھر آپ سے کل انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اس کی میں ویڈیو آپ کو بھیج دوں گا انشاءاللہ، ویڈیو لگا دوں گا، میں آپ کو لنک بھیج دوں گا انشاءاللہ، اور آپ کو سلائڈز بھی بھیج دیتا ہوں جو ہم نے پڑھا ہے انشاءاللہ، اور آپ کے ہوم ورک کا میں ویٹ کروں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی، السلام علیکم. ایک مرتبہ حضرت وہ ہوم ورک کیا کیا دیے، تھوڑا ایک مرتبہ ریپیٹ کر دیں. جی دوبارہ بتائیں پلیز. ہوم ورک کیا کیا دیے وہ تھوڑا. میں نے کہا کہ وہ ایک یہ جو مرتبہ. نمبر ہے نا، یہ جو نمبر ہم نے پڑھے ہیں، یہ نمبر لکھنے ہیں ابھی، یہ 5 تک جو نمبر ہیں، 0 سے لے کے 5 تک، وہ لکھنے کیسے ہیں اس کو، اور ہم نے یاد کرنا ہے. 2 کام دیے ہیں آپ کو بس. جی جی چلیں انشاءاللہ. السلام علیکم. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.